अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है। मैं हूँ शाजिया ज़ीशान। प्रोग्राम में मेरे साथ है सईद काजी और इस्लामाबाद से हैं रऊफ क्लास्टर साहब। नाजरीन, कहने को जमहूरी हुकूमत है लेकिन लापता अफराद का मसला हल नहीं हो रहा। लापता अफराद अगर बाजियाब ना हुए, लोग सड़कों पर आएंगे, इसके संगीन नताइज निकलेंगे तो भुगतते रहिए और निपटते रहिए। लापता अफराद बाजियाब ना हुए तो इसके संगीन नताइज निकलने वाले हैं। जी हाँ, ये रिमार्क्स दिए हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी ने, और IGFC बलोचिस्तान को आज लापता अफराद समेत सुप्रीम कोर्ट में तलब किया है और कहा है कि अगर लापता अफराद को पेश ना किया गया तो गिरफ्तारी होगी, और फिर देखेंगे कि पुलिस IGFC बलोचिस्तान को कैसे गिरफ्तार नहीं करती। और साथ ही ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि 10 दिसंबर से पहले लापता अफराद को बाजियाब करवा लेंगे, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने 2 दिसंबर की डेडलाइन दी है। 11 दिसंबर को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी रिटायर हो रहे हैं और फिर बैठेंगे नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस तसद्दुक हुसैन जिलानी। फिर देखेंगे क्या हालात होंगे, केस की गिरफ्त कितनी मजबूत होती है और केस क्या रुख इख्तियार करेगा। इस पर आज हम बात करेंगे। साथ ही हम बात करेंगे कि आलमी मंडी में तेल की कीमतों में कमी का रुझान है, लेकिन पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की समरी तैयार कर ली गई है। शाहिद खान अब्बासी कहते हैं कि जनवरी और फरवरी के महीने में गैस की लोड शेडिंग होगी। सार्फिन को भी हम भरपूर तरीके से गैस की फराहमी की मुमकिन को यकीनी नहीं बना सकते। सर्दियों में गैस नहीं है, गर्मियों में बिजली नहीं है। क्या अवाम ने मैंडेट नई हुकूमत को इसीलिए दिया था? आज हम इस पर भी बात करेंगे। साथ ही कुछ और मजीद आम खबरें भी आपके साथ शेयर करेंगे काजी साहब और क्लासा साहब। जी काजी साहब। शाजिया, एक तो बड़ी अहम खबर है कि जो एक एमनेस्टी स्कीम है, एक इंसेंटिव कम एमनेस्टी स्कीम कल PM साहब ने दी है, और जिसमें 2.5 करोड़ तक इन्वेस्टमेंट करने वालों को कुछ सवाल नहीं पूछे जाएंगे, ये रकम कहाँ से आई और कहाँ गई। और साथ उन्होंने ये भी कह दिया कि जुर्म से आने वाली रकम जो है या क्राइम्स जो हैं या जो नारकोटिक्स की उसको डिस्करेज करेंगे। ये भी देखेंगे ये कैसे हो पाएगा। दूसरा ये देखेंगे कि ये जो स्कीमें आती हैं, इससे पहले भी आती रही, ये क्या वाकई जो काले धन को हम वाइट करके मैशत को किक स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं, ये कितनी माजी में कामयाब हुई। और कुछ थोड़ा तनाजर आलमी भी रखेंगे कि आलमी तौर पर क्या मैशत कहाँ खड़ी है और ये स्टेप्स जो हैं क्या वो रिजल्ट्स ला सकते हैं जो हम लाना चाह रहे हैं, इस पे बात करेंगे। और साथ ही आज जिलानी साहब ने भी एक सुओ मोटो एक्शन लिया। हाँ। और उन्होंने एक्शन लिया ये कोट लखपत जेल में। तो इससे पहले बड़ी एक बहस हो रही थी, हमारे TV चैनल पे भी बहुत से लोग कल मैं देख रहा था बात कर रहे थे कि जी नए जो चीफ आएंगे तो जो एक ज़ाहिर एक लेगेसी है इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब की जो होगी, मगर क्या ये वो सेट कर रहे हैं टोन, क्योंकि हालात तो ऐसे ही हैं, क्योंकि डिलीवर जो है अगर एग्जेक्टिव करती रहे तो शायद उन्हें ना करना पड़े। ये क्या मामला होगा। और फिर करजई की बात भी करेंगे। उसने भी ड्रोन हमले के खिलाफ एहतजाज किया। कल एक बच्चा मारा गया अमेरिकी ड्रोन हमले में, 2 औरतें जख्मी हुई, उन्होंने दस्तखत करने से इनकार किया है, सख्त पोजीशन ले रहे हैं वो ताहाल। ये क्या मामला है, इस पर बात करेंगे। जी क्लासा साहब के पास चलते हैं। जी क्लासा साहब, आप क्या बताएंगे? जी शाजिया, एक आपको याद होगा कल एक स्टोरी शेयर की थी कि डिटेल जो है यहाँ पे वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ साहब जो अमेरिका गए थे, ओबामा साहब से 2 घंटे की तवील मुलाकात हुई, तो उसकी कुछ डिटेल्स अब ये सामने आना शुरू हो गई। अब तक तो ये नहीं पता था कि उनकी क्या गुफ्तगू हुई है, इनको ओबामा साहब ने क्या बताया, नवाज शरीफ साहब ने क्या बातें की हैं। तो अब हम ये क्लेम कर सकते हैं कि हमारे पास बिल्कुल ऑथेंटिक ये इन्फॉर्मेशन मौजूद है कि 2 घंटे के दरमियान इनमें क्या गुफ्तगू होती रही है। एक तो कल हमने आपको ड्रोन पे पूरा ब्रीफ किया था कि ड्रोन के हवाले से इनकी क्या मुलाकात हुई है। आज आपको बताएंगे कि कैसे नवाज शरीफ साहब ने उनको ओबामा साहब को ब्रीफ किया है कि हमने पाकिस्तान में जो ये बिजली पे हमने सब्सिडी दी थी वो ख़त्म की है, अपने टैक्स कलेक्शन के हवाले से दिए हैं, और ओबामा साहब ने क्यों अप्रिशिएट किया है कि आपने पाकिस्तान में जो बिजली के बिल्स हैं आपने ज़्यादा कर दिए हैं, आपने सब्सिडी आपने हटा दी है, और पाकिस्तान में क्यों अमेरिकन यहाँ इन्वेस्टर नहीं आना चाहते। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग किस्म की कुछ और इन्फॉर्मेशन है। और पर्टिकुलरली पाक इंडिया रिलेशनशिप पे भी उनकी कुछ गुफ्तगू हुई है। नवाज शरीफ साहब ने क्या शिकायतें की हैं इंडिया के खिलाफ ओबामा साहब को, तो ओबामा साहब ने उल्टा एक चार्जशीट इंडिया की तरफ से क्या पढ़ के सुनाई है, तो वो भी आपके साथ इनसाइड स्टोरी आज शेयर करेंगे। और अगर उसमें वक्त रहा तो जैसे प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की आजकल चांदी हुई है, और यहाँ पे सैकड़ों हज़ारों वालिदैन हैं और हर कोई अपने बच्चे को डॉक्टर बनाने के शौक़ में इस वक्त ये टॉप पे है। तो कैसे ये पैसे कमा रहे हैं, लोगों से डोनेशन मांगे जा रहे हैं, 20-20 लाख रुपए का डोनेशन मांगा जा रहा है। जी हाँ, आपका कॉलम भी आज इसी हवाले से अच्छा कॉलम आज इसी हवाले से, क्योंकि मेरे अपने घर की कहानी है थोड़ी सी, और मुझे पता है कि कैसे इस तरह ये एक्सप्लॉयटेशन हो रही है और वालदैन से डिमांड की जा रही है स्टेट वे
20 लाख रुपया दें और अपने बच्चे को हमारे यहाँ आके दाखिल करवाएं, वो डॉक्टर बने ना बने ये तो 5 साल बाद देखेंगे। तो ये भी आपको कहानी हम आज जरा इसमें ये आपके घर की कहानी नहीं है, मेडिकल कॉलेज का कितना साहब, ये आपके घर की नहीं है, ये घर की कहानी है, घर की कहानी। इस हवाले से नाज़रीन घर की कहानी, और इस पर कोई चेक नहीं है, कोई पूछगछ नहीं है। जी हाँ, इस हवाले से क्लासेस आपका जो कॉलम है जिस दिन ख्वाब टूटते हैं, बहुत अच्छा कॉलम है, मैंने आज पढ़ा, जरूर पढ़िएगा। हर दिन ख्वाब टूटते हैं, बहुत अच्छा कॉलम है। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। आज की हमारी जो मेन स्टोरी है लापता अफराद केस के हवाले से। कायद साहब, कोई मौसर हुक्म दिया तो फिर आप जानेंगे, आपकी हुकूमत जानेगी क्या होता है, निमटते रहिए, लोग सड़कों पर आएंगे। किस सूरत हाल की तरफ इशारा है ये? सूरत हाल की तो सबके सामने है सूरत, ये हम जो देख रहे हैं। इंडिया किस चीज का है ये? नहीं, इंडिया देखिए, हम तो पर्टिकुलरली उस इशू पे रहते हैं कि यकीनन ये एक बड़ा इशू है। अभी मैं ख्वाजा आसिफ साहब के एक क्लिप्स देख रहा था किसी और प्रोग्राम में जो किसी और चैनल पे चलाए गए कि वो कितने शद्दोमत से और ज़ोर से कह रहे थे जब हम आएंगे तो हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। अब इत्तेफाक से ये जिम्मेदारी भी उन्हीं को मिल गई कि लेके आएँ और 2 दिनों में 2 दिसंबर तक लेके आएँ। तो अब उन्हें लेके आने चाहिए। और फिर हम देख रहे हैं कल से ये जो बच्चे और ये गए हैं वहाँ पे पैदल चल के गए हैं। अच्छा, इसमें जो बात कलाथरा साहब ने कल भी कही थी कि भाई अगर किसी ने कोई जुर्म किया है तो अब कानून मौजूद है, और अब तो कानून और भी बन गया है कि अगर जो ISI और एजेंसीज डिटेन करती हैं किसी को तो उसको ट्रांसपेरेंट बना दें। मसला क्या है? मसला शायद ये है कि वो पता नहीं किस हालत में रखे गए या जब उन्हें लाएंगे तो क्या कहानी होगी। मगर सुप्रीम कोर्ट अभी जाने में ज़ाहिर है कुछ ज़्यादा दिन तो नहीं है, मगर मुझे यूँ लगता है कि वो बजा तौर पर वो चाह रहे हैं कि ये इशू जो है वो सॉल्व हो। और जो ये उनका एक शुरू भी उन्होंने किया था और बड़े अरसे से आप देख रहे हैं कि जितने अरसे से वो मौजूद है ये केस चले जा रहे हैं। 10 दिसंबर तक की डेडलाइन है। 10 दिसंबर तक ख्वाजा से कहते हैं हम बाजियाब करवा लेंगे। 11 को चीफ जस्टिस रिटायर हो रहे हैं, 12 को नए चीफ जस्टिस अपने ओहदे का हलफ उठा लेंगे। कल मैं शामी साहब का भी प्रोग्राम देख रही थी, उन्होंने कहा कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है कि हड़बड़ाकर हुकूमत ने ऐलान नहीं किया कि नए चीफ जस्टिस आ जाए और केस जो है वो रफा दफा हो जाए और केस जो है जरा कमजोर हो जाए, ऐसी कोई बात नहीं है। कल भी हम अपने प्रोग्राम में यही बात कर रहे थे कि क्या वाकई ऐसा मामला है? एक तो मेरा ख्याल है ये बात हमें ये समझनी चाहिए कि जो लेगेसी छोड़ के जा रहे हैं चीफ जस्टिस साहब, उसको रिवर्स करना इतना आसान नहीं है। जो करेगा मेरा ख्याल है खुद ही उससे सुप्रीम कोर्ट या जो जजेस बैठे हैं उनके लिए नुकसानदेह होगा। और अभी काजी साहब ने वो स्टोरी बतानी है कि कैसे उन्होंने तसद्दुक़ जिलानी साहब ने अभी से क्लियर इंडिकेशन दे दिया है कि वो आने वाले 8-10 माह जो हैं उनमें तो वो कैसे चीफ जस्टिस की लेगेसी को लेकर आगे बढ़ेंगे। कि उन्होंने भी सुओ मोटो लिया है जो कैदियों की उससे खाने से छिपकली निकले। इसका मतलब ये है कि इस वक्त ट्यून इन हो चुके हैं ये जो जजेस हैं हमारे, और वहाँ पे बहुत सारे अच्छे जजेस बैठे हैं जो उनमें आप कह सकते हैं जवाद ख्वाजा साहब बैठे हैं जो अगेन सुओ मोटो के हवाले से इनके साथ बैठते रहे चीफ जस्टिस साहब के साथ। ऐसे आरिफ खिलजी साहब हैं वो बैठते रहे ह्यूमन राइट्स के हवाले से, उनका बड़ा अच्छा एक ट्रैक उनका रिकॉर्ड है। और सबसे जो अच्छी चीज़ हमारे लिए इनकरेजिंग है वो जस्टिस तसद्दुक़ जिलानी साहब का सुओ मोटो लेना है, और ये अच्छा इंडिकेशन है। एक चीज़ मैं इसमें काजी साहब, ये जो कल ख्वाजा आसिफ साहब ने फरमाया कि 10 दिसंबर से पहले हम पेश कर देंगे, तो अब ख्वाजा साहब को पता चला होगा कि अपोजिशन के दौर में वहाँ पे ये पार्लियामेंट में खड़े होकर लंबी धुआंधार वो बड़ा आसान था तकरीरें करना और बड़ा ये फौजी क़यादत के खिलाफ जितनी तकरीरें ख्वाजा साहब ने की हुई, किसी ने की हुई, इनकी एजेंसीज पे जो तकरीरें की हुई, अगर उस पर पूरी किताब लिखी जाए तो पूरी किताब बनती है इनकी तकरीरों की। और टीवी चैनल पे तो पता नहीं। आकर बात का आगाज करते हैं नाज़रीन, प्रोग्राम में वक्त एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। ब्रेक के बाद खुशामदीद। मुस्लिम लीग नून जब अपोजिशन में थी तो ख्वाजा आसिफ की लंबी लंबी तकरीरें सबको याद हैं, लेकिन क्लासेस साहब कल बड़ी मोटिवेशन दी ख्वाजा आसिफ ने कि पूरे मुल्क से हम बाजियाब करवाएंगे लापता अफराद को, सिर्फ बलोचिस्तान से नहीं कराएंगे। लगता है सर पे डंडा काफी सख्त है। नहीं कोई सख्त कोई डंडा शंडा नहीं है, ये थोड़ा फेक करने वाली बात होती है। ये सियासतदानों में बड़ी क्वालिटी होती है, बड़ा करीब से इनको मैं देखा है, ये इतनी ये संजीदगी से रोना और आपके साथ हमदर्दी दिखाना शुरू करते हैं कि वाकई यकीन आता है हमारे दुख में ये मरे जा रहे हैं। ये दिखाते कुछ हैं और मारते कुछ हैं। मसलन आज मैं ये एक स्टोरी देख रहा था, इसमें आज ही हमारे ये दुनिया अखबार में छपी हुई है, उसमें बताया गया कि जनरल हारून को कहा गया था कि आपको हम चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स बनाएंगे। लोग मुबारकबाद दे रहे थे उनको,
वो लोग उनको मुबारकबाद दे रहे हैं। इसका मतलब किसी ना किसी ने तो हुकूमत की ये तरफ से उनको पैगाम उनको पहुंचाया होगा कि जनरल साहब आप ना परेशान हूँ, आपको भी अकोमोडेट हम करें, ताकि वो लॉबिंग ना करें, वो किसी को वो सिफारिश ना करवाएं, वो मेल जोल ना करवाएं, जैसे आजकल कल्चर लॉबिंग का बन चुका है। सो ये बड़े अच्छे हैं, दिखाते कुछ और हैं और मारते कुछ और हैं। मेरा ख्याल जनरल हारून साहब से ज़्यादा बेहतर ये बात ये कोई नहीं जानता होगा। और ये जो फरमा रहे हैं ना कि 10 से पहले निकाल देंगे, 10 भी आ जाएगी। वो कहते हैं हाथ कंगन को आरसी क्या है, 10 दिन रह गए, 12 दिन उसमें रह गए। इनको ये दावे जो करते थे मियाँ नवाज शरीफ साहब और ख्वाजा आसिफ साहब का, तो मैं पर्टिकुलर कह रहा हूँ, हालांकि मेरे बड़ी अच्छी उनके साथ दुआ सलाम है, बड़ा अच्छे तल्लुकात हैं, लेकिन मैं समझता हूँ ये मामला उनसे भी हल होने वाला नहीं है। ये तकरीरें पार्लियामेंट में कर लेना या अपोजिशन लीडर के थे अपोजिशन के दिनों में, और हमें बताना कि हम कितने सिंसियर हैं, हम कितने सीरियस हैं, और मौजूदा जो उस वक्त की हुकूमतें थी ये कितना बड़ा जुल्म कर रही हैं, एजेंसीज कितना बड़ा जुल्म कर रही हैं। एक चीज एजेंसी से पूछने वाली है, एजेंसी के पास जो भी नाम लेके जाया जाए क्लास साहब वो इनकारी है कि उनके पास कोई भी बंदा नहीं है, तो फिर चीफ जस्टिस बिल्कुल ठीक कहते हैं कि जिन उठाकर ले गए, आसमान खा गया, जमीन निकल गई। एक चीज हमें बताई जाती थी कि ये एजेंसीज और उनका अपोलॉजिस्ट ये रीजन देते थे कि इसलिए उठा लेते हैं कि इनके पास क्योंकि कानूनी कोई है वो, और इसके अलावा चारा नहीं है, वो तो बन गया, वो तो बन गया था। अच्छा सिर्फ तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान नहीं है, फाटा में पिछले 2 कानून है इनके पास, अब है डिटेन भी कर। लेकिन कलासर साहब मुझे ये समझ नहीं आती कि फौज भी हमारे मुल्क का इदारा है माशाल्लाह, और मैं तो खुद एक ऐसे ज़िले से हूँ कि जहाँ फुट सोल्जर्स हैं हमारे, और हमेशा ये कुर्बानियाँ भी देते हैं, कोई कैलेमिटी आ जाए। और फिर ख्वाजा साहब की जो फौज से नाराज़गी मुझे समझ नहीं आती। देखिए वो तो पॉलिटिकल लेगेसी जिसके वारिस हैं, वो बड़े वेटरन पॉलिटिशियन थे, उनके वालिद साहब ख्वाजा सफ्तर साहब, और वो ज़ियाउल हक साहब की मजलिस शूरा के जो हैं वो थे यानी स्पीकर कह लें या चेयरमैन उस वक्त ओहदा था, तो वो सारी लेगेसी आई है यहाँ पे। और जैसे मैं अर्ज कर चुका हूँ कल भी कि ये जो हम डिस्टिंक्शन करते हैं ना, मेरे ख्याल में इससे हम जो प्रो वेस्टर्न हमारे जो मॉडर्न जो हमारे जो बड़ा डेमोक्रेसी, बड़ी अच्छी बात है, मैं खुद बड़ा डेमोक्रेट हूँ, हम तो मार्शल लॉ में मार खाने वाले हैं, लेकिन बात ये है कि अब पता ये चला है कि दो तरीके, जिस तरह मैंने अर्ज किया था कि 2 तरीके हैं एक निज़ाम को चलाने के। आज मुझे बताएं कौन से कार्टर्स थे जो ज़िया के साथ थे, जो बच गए, जो उसके बाद मुशर्रफ के साथ नहीं थे, जो बेनज़ीर साहिबा की गवर्नमेंट में नहीं थे, जो आज नहीं बैठे हुए। तो इट इज कंटिन्यूएशन ऑफ द सेम सिस्टम विच इज प्रो रिच एंटी पुअर, विच क्रशेस द हैव नॉट्स एंड विच जो नवाजता है ऊपर वालों को। तो इसमें मेरे ख्याल में हमें इसमें नहीं रहना चाहिए। वो हमारे भाई हैं फौजी, वो भी जो अच्छा काम कर रहे हैं, अच्छा काम करते हैं। सही कहा, आ जाएगी, पता चल जाएगा ये वादा जो किया है। हाँ, हम देखते हैं पूरा होता है कि नहीं होता। आगे बढ़ते हैं। कैसा साहब, आलमी मंडी में तेल की कीमतों में कमी का रुझान है, वो जो ईरान पर पाबंदियां हटाई हैं, पूरी दुनिया में तेल की कीमतें कम हो रही है, हमारे यहाँ फिर बढ़ने की समरी तैयार कर ली गई है। अब देखें ना, जो वही हमारा पुराना सवाल, सिर्फ यही नहीं है, एलपीजी की कीमतों में 42 रुपीज बढ़ने की बात हो रही है, और वो बता रहे हैं जी पीछे से वो अरामको ने कर दिया वो। अब मसला ये है कि यहाँ पे जो मुख्तदिर तबकात है वो इस मुल्क की जो अखराजात हैं इसको चलाने के, उसमें वो कोई कंट्रीब्यूट करने को तैयार नहीं है। और सबसे तकलीफदेह बात यह है कि जो हमारे हुक्मरान आते रहे, अब तक आऊँगा मैं स्टोरी पे, ये जो एमनेस्टी वाली स्टोरी है इस पर भी आके बात करते हैं कि वो जो है तमाम का तमाम बोझ आगे, उसकी क्या वजह, क्यों बोझ डालते हैं, ये सवाल भी पैदा हो सकता है ना। अगर हमारे भाई हैं, हमें जब इलेक्शन में आते हैं हमारे सामने तकरीरें भी करते हैं, हाथ भी हमसे मिला लेते हैं, लेकिन मसला कलासरा साहब ये है, यहाँ किसी मजदूर का नुमाइंदा पार्लियामान में नहीं पहुंचता, यहाँ किसी किसान का नुमाइंदा वहां नहीं पहुंचता, वहां पहुंचते हैं कार्टल्स के नुमाइंदे। जब वो कार्टल्स के हमारी तरह होते हैं, नजर बिल्कुल इस तरह आते हैं जैसे एक ही हम कौम के फर्द हैं, लेकिन नहीं, एक डिवाइड है, एक डिवीजन है। जब वो वहां बैठते हैं तो वो लॉबीज काम करती हैं। आपने यहाँ स्टोरी की थी, ये खाद और गैस वाली लॉबी जो है जी, इसके एक स्टोरी छपी थी जी 22 या 25 पिछली पार्लियामेंट में, उसके जो एमपीज हैं वो उनके लिए लॉबीज कर रहे थे। तो सवाल मसला ये है, लॉबीज तो हो रही हैं लेकिन मैसेज के लिए कोई लॉबी करने को तैयार नहीं है। आज फिर हम कभी कहते हैं जी इनसे हम रिक्वेस्ट करते हैं, अभी आऊंगा मैं स्टोरी पे, पिछली गवर्नमेंट में 750 अरब रुपया एसआरओज के जरिए बिजनेस हाउसेज को नवाज दिया, लेकिन नहीं, 2% का रिलीफ नहीं देना अपने बिजली पे, पानी पे, और कहना नहीं ये बड़ा जरूरी है सब्सिडी खत्म करने पर। साहब बात ये है कि मेरे ख्याल में अपने पैसा तो उन्हीं के तबके के पास है, उन्हें निकालना भी पड़ेगा। अगर नहीं निकालेंगे IMF की किस्तें पूरी नहीं होंगी, रियासत नहीं चल पाएगी, तो फिर तरीका क्या होगा, वही
کہ قیمتیں بڑھائی چلے جائیں جس طرح یہ قیمتیں بڑھ رہی ہیں. یہ ٹیکسز کی ہم 100 دفعہ بات کر چکے ہیں کہ 22 روپے کے ٹیکسز ہیں, یہ کتنے روپے 1 لیٹر پہ, اس پہ آپ کو ریلیف نہیں دینا, سبسڈی نہیں دینی. ابھی آئیں گے کلاسرا صاحب ہمیں بتائیں گے کہ سبسڈی ہٹا کے کیا شاباش لی ہم نے اوباما صاحب سے اس ملاقات. لیکن پاک ایران گیس منصوبہ جو تھا, اب کہا جا رہا تھا کہ ایران پر پابندیاں ہٹی ہیں, یہ منصوبہ دوبارہ سے شروع ہوگا, لیکن اب آج میں پھر پڑھ رہی تھی امریکہ کہتا ہے کہ بھلے ہی ہم نے ایران سے پابندیاں ختم کر دی, یہ منصوبہ نہیں چلنے دیں گے ہم. ہمارا موقف قائم ہے کہ پاک ایران گیس منصوبے لائن پر کام نہیں ہوگا. شازیہ یہ اس پہ بعد میں بات کرتے ہیں کہ اس کا کیا فیوچر ہے یا نہیں ہے. جو قاضی صاحب بات کہہ رہے ہیں کہ یہاں مزدوروں کے نمائندوں کو نہیں پہنچنے کے دیا گیا پارلیمنٹ میں ذرا اس پہ ضرور بات کرنا چاہوں گا, کیونکہ ان نمائندوں کو میں جانتا ہوں تھوڑا سا, جو یہاں پہنچ گئے تھے, چلو جو نہیں پہنچ سکے وہ بد نصیب ٹھہرے, جو پہنچ گئے ان خوش نصیبوں کی تھوڑی سی کہانیاں سن لیں مجھ سے, اور بڑی اتھینٹک سٹوریز ہیں. ایک مزدور لیڈر آئے تھے قصور کے ساتھ سے کوئی علاقے سے, وہ جب آئے تھے پارلیمنٹ میں ان کی حالت دیکھنے والی تھی, اور میرا خیال ہے قاضی صاحب سمجھ گئے ہوں کہ میں کن کا کہہ رہا ہوں. جب پارلیمنٹ میں آئے تھے, آپ کو پتہ ہے سر جی, آپ سب سمجھتے ہیں, وہ جب پارلیمنٹ تشریف لائے تھے ان کی کچھ اور حالت تھی, اور جب آپ پارلیمنٹ سے گئے تو ذرا آپ ان کو پہچان کے دکھائیں. اور جو ان کی کہانیاں مشہور ہوئی تھی پی ٹی وی کے حوالے سے, وہ لمبی داستانیں, اب میں بیٹھ کے ٹی وی پہ ایون ایکسپلین نہیں کر سکتا کہ وہ جو مزدور رہنما تھے وہ مصروف پھر یہاں پہ کس قسم کی ایکٹیویٹیز میں پائے گئے تھے. نہیں رہتے, اسی لیے یہ ہم ایسے خواتین نہیں تھی, ایسے 60 یہاں پہ 33% وومن کو دیا گیا تھا کوٹا, کہ اس سے وومن امپاورمنٹ ہو رہی ہے. آپ کبھی اپنے یہ کیمرہ کھڑا کریں, اور جس طرح کی بیگمات یہاں تشریف لے آئی ہیں, تو سیاستدان اپنی بیوی, بچے, بیٹیاں, بہو, ان کو لے آئے ہیں, اور اس کے بعد ایلیٹ کلاس جتنے جیسے قبضہ کر لیا پارلیمنٹ پہ. میں خواتین کی بات کر رہا ہوں, کسی وقت آپ آ کے دیکھیں ذرا ان کے یہاں پہ کہ کون لوگ ہیں جو خواتین کو ریپرزینٹ کرنے آئے ہیں. ایسے میں چلتا ہوں جہاں پہ کچھ یہ پولیٹیکل ورکر, ہمارے یہاں کہا جاتا تھا پولیٹیکل ورکر بیچارے کو, جی آپ بالکل آپ سینیٹر نہیں بناتے, ان کو ایم این اے نہیں بناتے. ان کے سول نے یہیں پہ سٹوریز کی ہوئی ہیں کہ سندھ کے بہت بڑے پولیٹیکل ورکر جن کو سینیٹر بنایا گیا تھا زرداری صاحب نے, انہوں نے اپنے جو فنڈز ہیں وہ فاٹا میں اور جا کے انہوں نے لکی مروت میں بیچے تھے. 1 کروڑ پہ 20 لاکھ روپے کما رہے تھے. ایسے ایک خاتون تھی چکوال کی, جو مزدوروں میں آتے ہیں, میں وہی بتا رہا ہوں, یہاں پہ چکوال کی خاتون اگین ہے, یہی نہیں کہ اپنے بیٹھے ہوئے ہمارے دوست صاحب. سرمایہ داری نظام کے تحت جب بھی آپ الیکشن کروائیں گے, لوگ نیچے سے آ کے اپنی کلاس ہی بدلیں گے. میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں. غریبوں کی جب بات ہوتی ہے نا کہ یہ بیچارے جائیں گے تو ان کی تقدیریں بدلیں گے, یا اپنی تقدیریں بدلتے ہیں. پروگرام میں وقت ایک بریک کا, بریک کے بعد واپس آئیں گے, کچھ اور اہم خبریں بھی ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ٹیک اے بریک. بریک کے بعد خوش آمدید. بریک میں کلاسا صاحب قاضی صاحب کے دیس چکوال کی بڑی انٹرسٹنگ کہانی سنا رہے تھے کہ کس طرح خواتین ارکان نے وہاں پر بھی فنڈز بیچے. کلاسا صاحب نام بتائیں, کون کون سی خواتین ارکان شامل ہیں؟ میرا تو خیال ہے قاضی صاحب کو خود بتانا چاہیے. قاضی صاحب نے کبھی بات نہیں کی, ابتدا خود کریں. میں وہی کہتے ہیں اپنے گھر سے نیکی کی ابتدا ہونی چاہیے, کہ قاضی صاحب کے چکوال کے فنڈز جو ہیں وہ لکی مروت میں کیسے دے 2 کروڑ روپے کے وہاں پہ شفٹ کر دیے گئے. ہم قربانی کرنے والے لوگ ہیں. لکی مروت بھی میرے عرض پاک کا ایک حصہ ہے, اور چکوال بھی چلے گئے ہیں تو کوئی بات نہیں. اچھا مزے کی بات ہے قاضی صاحب, میں کسی وقت ایک سٹوری لانے والا ہوں, وہ ڈاکومنٹس میرے کو آگے پیچھے ہو گئے, میں اپنی فائلیں ذرا چیک کر رہا ہوں, وہ میرے سورس کسی نے دیے تھے, کہ فاٹا پاکستان کا واحد علاقہ ہے جہاں پہ جتنی سکیمیں گئی ہیں 100% پوری مکمل ہوئی ہیں. اچھا, ٹوٹل پاکستان کا اکیلا ہے جس پہ جو پیسہ کیا ہے, جو سکیم گئی ہے وہ پوری کی پوری ہوئی ہے, اس میں کوئی انکمپلیٹ نہیں دکھائی گئی. ریزن مال پیسہ کاغذات پہ دکھایا ہے سارا کچھ ٹوٹل. اچھا ایون چودھری شجاعت حسین صاحب کتنے آنریبل آدمی ہیں, ان کے فنڈز بھی فاٹا میں نظر آ رہے ہیں ہمیں, کہ انہوں نے بھی پیسے فاٹا بھیجے تھے. اب کس لیول پہ کس نے ان کے ساتھ فراڈ کیا ہے, کسی نے نیچے سے کہانی ڈالی ہے, اوپر سے ڈالی ہے. ایسے نواز لیگ کی خواتین ہیں, ان کے ایبٹ آباد مینسہرہ میں جا کے پیسے خرچ ہوتے رہے, اور ان کا تعلق ملتان ایک منٹ بہاولپور سے. خدا اگر یہ وہاں خرچ ہو جاتے نا تو ہم کہتے چلو اچھا ہوا بھائی, خرچ ہی نہیں ہوئے, یہ ذاتی خرچ ہوئے ہیں اور ہو رہے ہیں یہ آپ کی. اور میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ اس الیکٹرل سسٹم میں آپ نے قصور کے جس بندے کی بات کی, یا اور جا کے اپنا طبقہ بدلتے ہیں, عوام کی تقدیر بدلنے کے وعدے, عوام کی تقدیر کی بدلنے کی بات کرتے ہیں, اور جا کے
दिहाड़ी लगाई दाएं बाएं हो गया। और ये फिर बात करें इस पूरे इलेक्ट्रल सिस्टम में यही सब कुछ है। जी जी इवन सिंध की सुन लें, सिंध की मतलब पीपल्स पार्टी की खवातीन है, थरपारकर से जिनका ताल्लुक है, सिंध में पीने को पानी नहीं होगा, गुर्बत होगी, उन्होंने अपने फंड जो लक्की मरवत भेजे हैं, रीजन पैसा। मतलब आप ये लोगों को पता नहीं क्या हो गया का सब। मैं तो हैरान होता हूँ, इनके लिए डिग्निटी, रिस्पेक्ट, इनके लिए पार्लियामेंटेरियन बनना, सेंटर बनना, MNA बनना कोई अहमियत नहीं रखता। इनके लिए पैसा एक आता है, कंट्रैक्टर चलता है, वहां से मैनसारा से चलता है, एबटाबाद, लक्की मरवत, इन इलाकों से आता है, इनको 20% लगाता है, इनको कैश देता है और वहां पे पेपर ऑन पेपर वो सारा दिखा के पैसे काफी जाते हैं। का हुस्न है ये बता देते हैं हमें। तो खैर इस और पीपल्स पार्टी की खवातीन ने फंड बेचे हैं जो बड़े ये शहादत के रोने रोते रहते हैं, हमारी पार्टियां शहीद हो गई, हमारी पार्टी जो शहीदों की पार्टी पीपल्स पार्टी ये का तो हालत उन्होंने ये है इंतकाम कि लिया अपनी पार्टी से, अपने जो चेयरमैन है जो कब्र से इन्हें इलेक्शन जितवाते हैं, जुल्फकार अली भुट्टो जिनकी शहादत हुई यहाँ पे, ये कहते हैं उनके उनका विजन ठीक नहीं था। गिलानी साहब ने ये कहा, कायम अली शाह साहब लैंड रिफॉर्म्स की मुखालफत कर रहे हैं सिंध में, जो केस सुप्रीम कोर्ट में लंबी मैंने इतना लंबा वाज जो काजी साहब मैंने सुबह सुबह इतना बड़ा वाज किया है, उसका मकसद एक ही था आपकी गुफ्तगू से। आपने कहा कि गरीबों के नुमाइंदे नहीं जाते, और भाई गरीबों के नुमाइंदे इस चक्कर में होते हैं कि किसी तरीके से हम अंदर घुसे, हम अंदर जाएं और उसी तरीके से माल कमाएं जैसे दूसरे कमा रहे हैं। इसलिए कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये जो आपका अंदर है ना, इट डजंट मेक एनी डिफरेंस। ये जो आपका अंदर है ना, जब तक का अंदर ऐसा रहेगा, अंदर जो जाएगा वैसे ही हो जाएगा। मैं जो मेरा अंदर यही लोग जाके बनाते हैं, क्लासेस में अंदर यही लोग जाके बनाते हैं। मैं जो अर्ज कर रहा हूँ कि इस सिस्टम में जहाँ पे पैसे की सराहियत हो, वहाँ जमहूरियत हो, अमरीयत हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। मेरी राय में आपसे इत्तेफाक करता हूँ। मैं आता हूँ इस स्टोरी की तरफ। कल बड़ी अच्छी एक उन्होंने पैकेज दिया प्राइम मिनिस्टर साहब ने, और इसे अखबारों ने लिखा है कि इंसेंटिव कम एमनेस्टी पैकेज, इससे पहले भी आ चुके हैं, जिसमें उन्होंने और बहुत बातें की हैं। एक उन्होंने कहा कि इस मुल्क की बर्बादी की वजह नेशनलाइजेशन थी। फिर 2.5 करोड़ रुपए की जो इन्वेस्टमेंट करेगा हम उससे सवाल नहीं पूछेंगे और करे, और 5 जॉब जो क्रिएट करेगा ये भी उन्होंने कहा है। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि जी और भी उनको एक प्रिविलेजेस दिए जाएंगे, VIPs के तौर पर ट्रीट किया जाएगा। 400 लोग जो होंगे सबसे बड़े टैक्स पेयर, उन्हें और भी जो है वो हम मराहत देंगे। मराहत तो इनके पास पहले ही बहुत ज़्यादा है। मैं जो अर्ज़ करना चाहता हूँ क्लासरा साहब कि पिछली गवर्नमेंट ने भी ये देने की कोशिश की थी, इससे पहले भी बॉन्ड आते रहे कि पैसा वाइट कर लें। एक माउंटेन है ब्लैक मनी का। अब ब्लैक मनी का एक बहुत बड़ा मसला है। ब्लैक मनी एक तो क्विक प्रॉफिट्स की तरफ जाती है, वो इंडस्ट्री में जाती नहीं है, वो जाती है इसमें आपके प्रॉपर्टी सेक्टर में जाएगी, वो स्टॉक एक्सचेंज में जाएगी, क्योंकि स्टॉक एक्सचेंज में भी कोई सवाल नहीं पूछे जाते। यही वजह है कि सेकंड बेस्ट परफॉर्मिंग आपका स्टॉक एक्सचेंज है इस प्लेनेट पे। मईशत बर्बाद है, स्टॉक ऊपर जा रहा है, व्हाट अ जोक। अब बात यह है क्लासा साहब कि इस वक्त दुनिया में अगर देखें, यूरोप और अमेरिका में 0 इंटरेस्ट रेट है। वो कहते हैं पैसे ले जाओ और जाके कारोबार करो। वो कहते हैं जी कारोबार कहाँ करें, जो चीज़ हमने बनानी है वो तो खरीदने वाला कोई नहीं है। इस वक्त अमेरिका में जो बड़े बड़े कारोबार हैं, $2 ट्रिलियन की कैश के ढेर पे बैठे हैं, इन्वेस्टमेंट नहीं करते। इसी तरीके से यूरोप में 2 ट्रिलियन यूरोप पैसे पड़े हुए हैं। वो अब मसला क्या है? मसला ये है कि जब तक हम इन्हें फैसिलिटेट करते रहेंगे, और जो डिमांड है, ये तो सप्लाई साइड होगी ना, डिमांड यानी मैं और आप जो मंडी में जाकर चीज खरीदते हैं, हमारी जेब में अगर कुछ 4 टके आप नहीं डालेंगे तो आपकी इंडस्ट्री कैसे बिकेगी? हम इन्हीं को इंसेंटिव देते रहते हैं। यूरोप में मैं जो कल भी मैं आपसे कर रहा था, पॉल क्रगमैन जो कि नोबेल लॉरिएट है, और उसके अलावा जो ये लैरी समर्स जो शायद अब बन जाए फेडरल रिजर्व का चेयरमैन, उन्होंने कहा है कि हम रिसेशन में हैं और रहेंगे शायद डेकेड्स तक। और उसकी वजह क्या है कि पीपल आर नॉट बाइंग। अब अगर वो खरीद नहीं रहे तो इंडस्ट्री कैसे आगे बढ़ेगी? तो ये जितने मॉडल है ये बैठ गया है खैर से यूरोप में। और दूसरी बात मैं नेशनलाइजेशन के बारे में करना चाहता हूँ। यूरोप और अमेरिका में तमाम बड़े जो प्रोजेक्ट्स थे वो पब्लिक सेक्टर में बने, और जब बन के प्रॉफिट और माल निकाल रहे थे तो उन्होंने बेच दिए। हमने भी यही किया। हमने जो प्राइवेटाइजेशन की है इसकी, जिसका मुद्दा ये था कि हम कर्जा उतार देंगे, कर्जा 4 गुना बढ़ गया, घर के बर्तन हमने बेच दिए। तो मेरे ख्याल में इस मॉडल को अगर आप तरमीम नहीं, अल्लाह करे ये कर लें, और मैं बड़ा खुश हूँगा कि। और तो इससे माइशत पर क्या असर पड़ेगा जो एमनेस्टी स्कीम नहीं लेके आए? नहीं, मैं तो ये कह रहा हूँ कि काले धन वाले क्यों निकालें? काले धन को तो खौफ ही कोई नहीं, खतरा ही नहीं है। यहाँ पे तो सफेद धन है जो मेरा एट सोर्स कट जाता है भाई, हो जाएगा ना, वो क्यों दें, वो क्यों अपना? तो ये मेरे ख्याल में। और आखिर लेट मी कंक्लूड, वो जो कल हमने स्टोरी की थी कि जो FBR ने के अफसरों ने एक दी है तजवीज़ कि काले धन को पीछा करें, दुबई में देखें, लंदन में देखें, लंदन तो दारुल खिलाफ है काले धन का, वहाँ पे इनकी प्रॉपर्टीज देखें और वहाँ से पकड़ें पैसे, मोहब्बत से, तलकीन से और गुड विशेस के तौर पे तो पैसा देगा कोई नहीं। तो ये मेरी राय है। क्लासर साहब से जी क्लासर साहब, असल बात यह है कि आपने ये काजी साहब अपनी जगह सही बातें की होंगी।
یہ اس کا مطلب جو کل ان کا یہ بیان دینا وزیر اعظم پاکستان کا کہ جو بندہ پیسہ کالا دھن لے کے آئے گا ہم اس سے کوئی پوچھ گچھ نہیں کریں گے، مطلب کیا ہے اس کا؟ اس کی آپ نے امپلیکیشن سوچی ہیں قاضی صاحب؟ آپ آئی وش کہ آپ اس سائٹ پہ جاتے کہ سوسائٹی کو کیا پیغام دے رہے ہیں جو نیب نے پیغام دیا تھا 10-12 سال پہلے کہ آئیں پلی بارگین کر لیں، 1 ارب روپیہ رؤف صاحب نے لوٹا ہے، جناب مہربانی فرمائیں ہمیں 20 کروڑ دے دیں باقی آپ لے جائیں۔ اس کا کیا ہوا؟ 10 سال بعد کرپشن ختم ہوگی آپ کے یہاں سے؟ نہیں ہوئی، کیونکہ آپ نے انکریج کیا ہے کرپٹ لوگوں کو کہ آپ آئیں لوٹ مار کریں، اگر پکڑے گئے تو اس میں 20% ہمیں دے دیجیے گا۔ ایسے ہی قاضی صاحب آپ نے ٹارگٹڈ یا کلنگ جو ہوئی ہے، جو بھتہ لے رہے ہیں جس کی بات ہم کرتے ہیں ان کو انکریج کر رہے ہیں، لیگلائز کر رہے ہیں کہ حضور آپ 4-5 سال لوگوں سے اربوں روپے کمائیں، بھتے لیں، دبئی میں لیں، اب لندن میں لیں، پاکستان میں لیں، اب آپ پیسہ لائیں، انویسٹمنٹ کریں۔ اٹس اے کرمنل ایکٹیویٹی، دنیا میں نہیں سمجھتا اس طرح کا کوئی بہت بڑے نہ ہو سکتا ہے، پہلے یہ کام ہوتے رہے ہوئے، اس سے پاکستان میں کرائم بڑھے گا آپ کا۔ آپ کرائم کو، کرمنل لوگوں کو آپ ان کو سٹیمپ کر رہے ہیں، ان کو انکریج کر رہے ہیں کہ غلط کام کریں، کرپشن کریں، آپ پیسہ کمائیں، آپ اس الیگل مین سے پیسہ کمائیں، دوبارہ آ کے آپ یہاں پہ ہمارے اوپر سروں پہ بیٹھ جائیں اور ان دا نیم آف سرمایہ کار۔ اس کے پیچھے بھی قاضی صاحب کوئی نہ کوئی سکینڈل نکل آئے گا۔ میں نے مارل کوسچن کو ٹچ ہی نہیں کیا، امورل، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں یہ کرنا چاہیے قاضی صاحب، یہ ڈیلیور بھی نہیں کرے گا۔ پھر ہمیں بھتہ قاضی صاحب، پھر ہمیں بھتہ مافیا کی سٹوریز نہیں کرنی چاہیے میڈیا کو۔ میں ایک جگہ بھی میں نے کہیں پہ خبر نہیں دیکھی آج، پھر ہمیں بھتہ کے خلاف سٹوریز نہیں کرنی چاہیے، ہمیں کرپشن کے خلاف سٹوری نہیں کرنی چاہیے، ہمیں ٹارگٹڈ کلرز جو ہیں، یہ کرائے کے قاتل ہیں، ان کے خلاف سٹوریز نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ یہ انویسٹمنٹ جو انہوں نے پالیسی دی ہے موسٹلی ان لوگوں کو انکریج کرنے کے لیے جو غلط طریقے سے پیسہ کما رہے ہیں۔ کیسے چلے گی؟ بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ نئی ایمنسٹی اسکیم، سرمایہ کار 2.5 کروڑ روپیہ لے آئیں، ان سے ذرائع آمدن نہیں پوچھا جائے گا، اس طرح آپ بھتہ خوروں ٹارگٹ کلرز کو لائسنس دے دیں، آپ سے پوچھا ہی نہیں جائے گا پیسہ کہاں سے لے کے آ رہے ہیں، لائسنس دے دیں آپ۔ There are no two opinions about immorality of this whole thing. یہ تو ایک بات طے ہے، اس پہ ہم کیا بات کریں کہ ایک بندے نے جو ہے ٹیکس نہیں دیا، وہ ملزم تھا، اس کو آپ نے وائٹ کر دیا۔ مگر میں نے جو سٹوری ٹیک اپ کس اینگل سے کی ہے، بھئی آپ یہ کر کے دیکھ لیں، کالا دھن صرف جائے گا یا تو اس میں پراپرٹی میں، یا جائے گا سٹاک ایکسچینج میں، کبھی انڈسٹری میں نہیں جائے گا، ایک بات۔ اور دوسری بات کہ ایک ایسا ملک جس میں کالے دھن کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے خود ریاست پروٹیکٹ کر رہی ہے، اسی کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں نا، نیگیٹو امپلیکیشنز ہیں، کیوں بتائے گا، کیوں خرچ کرے گا؟ تو کر کے دیکھ لیں۔ کلاس صاحب آپ کچھ کہہ رہے تھے اس پہ؟ بات یہ ہے کہ میں اب سوچ رہا ہوں بڑی ایمانداری سے، کیا اس کے بعد مجھے یہ حق پہنچتا ہے کہ میں سکینڈلز انویسٹیگیٹ کروں، بالکل میں یہ کرپشن کی سٹوریز لاؤں، یا ہمارے ٹیلی ویژن چینل میڈیا کو سوٹ کرتا ہے کہ آج کے بعد بھتہ والے جو بھتے لے رہے ہیں ان کے خلاف یہ خبریں کریں اور بریکنگ، کیونکہ وہ آ کے انویسٹ کریں گے، حکومت نے ان سے پوچھنا نہیں ہے پیسہ بھتے کا ہے کس کا ہے۔ یس، مطلب یہ تو قاتلوں کو آپ یہ کلین چٹ دے رہے ہیں، آپ کرپٹ لوگوں کو کلین چٹ دے رہے ہیں کہ آپ تشریف لیں، آپ نے ملک کو لوٹا ہے، آپ نے یہاں پہ یہ پروجیکٹس کو لوٹا ہے، 2.5 کروڑ کی انویسٹمنٹ کرتے ہیں، آپ یہاں سے پیسے لے کے باہر نکل گئے ہیں، آپ نے سائفن آف کیے ہیں سوئٹزرلینڈ، اور اکرام الحق صاحب نے خود بٹھا کے ہمیں یہاں پہ پوری باتیں بتائی تھی، قاضی صاحب نے ان کو بلوایا تھا کہ کتنا پیسہ پاکستان سے سائفن آف انہوں نے کیا ہے اور غیر قانونی طریقے سے باہر کے بینکوں میں لے کے گئے۔ اس کے بعد تو زرداری صاحب بھی اپنے $60 ملین واپس لے ہیں، وہ منی لیگل ہو گئی ہے، تو نواز شریف صاحب تو اعتراض نہیں کر سکتے۔ اگر کل کو یہ زرداری صاحب $60 ملین لے ہیں، $60 ملین لے ہیں، وہ تو لیگلائزڈ ہے۔ تو میرا یہ خیال ہے آج کے بعد مجھے بھی خبریں بند کر دینی چاہیے۔ بات کب نہیں ہوا، یہ بلیک منی نہیں پروٹیکٹ ہو رہی، آپ معاشرے میں کرائم کو پروموٹ کر رہے ہیں کہ آپ قتل کریں، آپ کرائے کے قاتل بنیں، آپ کرپشن کریں، آپ مال کمائیں، یہاں سے پیسہ آپ یہ سائفن آف کریں، اسحاق ڈار صاحب کی طرح منی لانڈرنگ کریں، آپ منی لانڈرنگ کریں، اس کے بعد آپ پیسہ واپس لیں پاکستان میں، نو بڈی ول آسک یو۔ اٹس اے کرمنل ایکٹیویٹی، اور مجھے میڈیا پہ حیرانی ہے کہ انڈورس کر رہا ہے ان چیزوں کو۔ Since day one this is happening، یہی ہو رہا ہے یہاں پہ، اور ہم یہی درخواست کر رہے ہیں کہ اس کو روکیں۔ وہ کیا صاحب آگے بڑھتے ہیں، وقت کم رہے گی، پھر ہم غلط کر رہے ہیں، پھر ہمیں خبریں نہیں کرنی چاہیے قاضی صاحب، ہمیں خبریں روک دینی چاہیے۔ پھر اس ملک میں میرا خیال ہے میڈیا کو بند ہو جانا چاہیے، کوئی ضرورت نہیں ہمیں اسکینڈل فائل کرنے کی، سٹوریز فائل کرنے کی، اور کرمنلز کی اور قاتلوں کی۔ نو دے آر جسٹیفائیڈ، دے آر دی آنریبل سٹیزن آف دس کنٹری۔ بالکل، پھر ہمیں آواز ہی نہیں اٹھانی چاہیے اس پر۔ کلاس صاحب وقت کم رہے گیا، ہمیں نواز اوباما ملاقات کی مزید ڈیٹیلز آپ نے ہمارے ساتھ شیئر کرنے کی، کس طرح اوباما نے شاباش دی نواز شریف صاحب کو، ہمارے وزیر اعظم صاحب کو، کہ آپ نے بجلی پر سبسڈی ختم کر دی، بڑی تھپکی دی انہوں نے۔
یہ جیسے میں نے بتایا تھا کہ کل ہم نے آپ کو ڈرون پہ بتایا تھا کہ ڈرون پہ کیا گفتگو ہوئی تھی اوباما صاحب کی اور نواز شریف صاحب کی. آج جو آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ انہوں نے جب ان کو بریف کیا ہے کہ پاکستان کی اکانومی کو ہم کیسے ہم ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور امریکن سے کہا گیا کہ آپ بھی ہماری مدد کریں. ایک لمبی لسٹ ہے جو پیش کی گئی تھی امریکنز کو اور انہوں نے پریزیڈنٹ اوباما نے ان کو اشور کرایا کہ ہم آپ کی مختلف ایریاز میں آ کے مدد کر دیں. لیکن 2-4 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. ایک تو انہوں نے کہا کہ حضور آپ ہم سے مدد تو مانگ رہے ہیں, کرنے کو تیار ہیں, فیئر انف, لیکن آپ کے ہاں ہم جس سے بھی بات کرتے ہیں کہ پاکستان میں جائیں آپ سرمایہ کاری کریں, کوئی آنے کو تیار نہیں ہے کیونکہ آپ کے ہاں دہشت گرد ہیں, دہشت گردی ہے اور شدت پسندی بڑی تیزی سے بڑھ رہی ہے. سو دنیا کا کوئی سرمایہ کار آپ کے پاس آنے کو تیار وہاں پہ نہیں ہے. ایک تو انہوں نے یہ بات کی. ساتھ میں انہوں نے بڑی تھپکی تھی, انہوں نے 2-3 چیزوں پہ انہوں نے 2-3 چیزوں کی انہوں نے تھپکی دی. انہوں نے کہ میاں صاحب آپ نے بجلی پہ سبسڈی ختم کی ہے. اب یہ اوباما صاحب یہ پاکستان کی بجلی کے مسئلے پہ گفتگو کر رہے ہیں, میں یہ وزیر اعظم نواز شریف صاحب سے. ہماری آپ یہ نااہلی کا لیول دیکھیں, اس میں اوباما صاحب کو میں قصوروار نہیں سمجھتا. اپنے گھر کو دیکھنا ہوگا کہ ہم کس لیول پر گر چکے ہیں کہ اوباما صاحب سے پاکستان کی بجلی ڈسکس ہو رہی ہے اور کیا بجلی کے اس کے ریٹس کیا ہونے چاہیے. ریٹس انہوں نے کہا جی آپ نے بالکل ٹھیک ہے, ریٹس بڑھا دیے ہیں, آپ نے بہترین کام کر دیا, پر یونٹ کاسٹ بڑھ گئی ہے, سبسڈی وڈرا ہو گئی ہے, اور انہوں نے کہا ویل ڈن. دوسرا انہوں نے کہا جو آپ نے اچھا کام کیا ہے کہ پاکستان میں ٹیکسز آپ نے مزید لگائے ہیں اور ٹیکس آپ کی کلیکشن جو ہے وہ بھی بہتر ہوگی ہے. یہ بھی بڑا آپ نے ایک طرح کا یہ نیک کام کیا ہے. اب ایک تو انہوں نے اس کو پاکستان کے پورا یہ سبسڈی اس کو اپریشیٹ کیا ہے کہ لوگوں کو بجلی کے بل بڑھے ہیں وٹ ایور ریزن. ایک جگہ ایک امپورٹنٹ گفتگو جو ان کی ہوئی ہے یہ نواز شریف صاحب کی, انہوں نے شکایت کی ہے ان سے اوباما صاحب سے. یہ تو انہوں نے منموہن سنگھ کو تو آپ کو یاد ہوگا انہوں نے ان کے بارے میں کہا تھا کہ بوڑھی عورت کی طرح ہیں جو شکایتیں کرنے پہنچ جاتے ہیں. بڑی انٹرسٹنگ چیز یہ ہے جو میرے پاس کچھ یہ بڑی کریڈیبل چیزیں ہیں, میاں نواز شریف صاحب نے بھی اوباما کو شکایتیں کی ہیں یہ منموہن اور یہ بھارت کے خلاف. انہوں نے کیا کہا, انہوں نے کہا جی ایک تو ہمارا کشمیر کا مسئلہ حل کروائیں, فیئر انف ہونا چاہیے. دوسرا انہوں نے کہا جی ہمارے بلوچستان میں, ہمارے فاٹا میں, ہمارے ٹرائبل ایریاز میں وہاں پہ را ہو گئی, اس کے بعد ہندوستان ہو گیا, افغانستان یہ مل کے دہشت گردی کروا رہے ہیں اور بلوچستان میں جتنی بھی ملیٹنسی ہے اس وقت سب سے زیادہ سپورٹ جو ہے وہ را کر رہی ہے. اور یہ بھی کہا کہ جو ٹی ٹی پی ہے اس کی سیف ہیونز جو ہیں جو وہاں پہ پناہ گئے ہیں, آپ نے ٹی ٹی پی کی پناہ گئے انڈیا اور یہ افغانستان نے مل کے افغانستان میں دی ہوئی ہیں, آپ اس پہ بھی ہمیں یہ ختم کریں. اور بار بار نواز شریف صاحب نے کہا کہ ٹی ٹی پی کو یہاں راج جو ہے وہ استعمال کر رہی ہے پاکستان میں, اس لیے آپ ان کو بند کروائیں. یہ بھی انہوں نے اس پہ آ کے انہوں نے شکایتیں کی ہیں. اب سوال میرا ایک ہے قاضی صاحب, آپ اس کا جواب دیجیے گا, اور تو کوئی ہمیں جواب دے گا نہیں اس وقت. ایک طرف ہمیں کہا جاتا ہے نواز شریف صاحب اوباما صاحب کو کہہ کے آ رہے ہیں کہ ٹی ٹی پی جو ہے اس کو را جو ہے وہ فنڈ کر رہی ہے, وہ استعمال کر رہی ہے. تو یہ پھر مذاکرات ہندوستان کے ساتھ کرنے چاہیے یا ٹی ٹی پی کے ساتھ کرنے چاہیے؟ اچھا کلاس صاحب ایک جو بڑی اچھی آپ نے بات کی, یہ جو میں ایک سٹوری کر رہا تھا تو مجھے ایک میسج آتے ہیں, بڑے لوگ ناراض بھی ہوتے ہیں جی آپ پاکستان کی بات نہیں کرتے. تو میں نے انہیں عرض کیا کہ جب معیشت غیروں کے قبضے میں ہو تو قومی ترانے کے علاوہ کوئی چیز قومی نہیں رہ جاتی اور اسے ہمیں عالمی تناظر میں دیکھنا پڑتا ہے. آپ غور فرمائیے کہ وہاں بیٹھی وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ بجلی کی قیمت بڑھا رہے ہیں, بڑا اچھا کام ہے, ایک پروونس کے طور پہ ٹریٹ کر رہے ہیں گویا کہ وہ, اور اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مالکان اصل کے کون ہیں. اور ہم جو روتے ہیں یہاں پر, جو پیٹتے ہیں کہ اپنی پالیسیاں خود بنائیں اور خود اپنے عوام کو پروٹیکٹ کریں, وہ اوپر سے کہہ رہے ہیں ایک تو بجلی پہ ڈرا کر رہے ہیں, دوسری جو ہم آپ کو تحفہ دیں گے, آپ کو ڈرون مارا کریں گے آپ کی وسیع تر مفاد میں. اصل میں آپ یہ دیکھیں, بات کاٹ رہا ہوں, ایک چھوٹی سی بات سر, جب نواز شریف صاحب نے یہ 4 شیٹ پڑھی ہندوستان کی ایک یا پاکستان میں انوالومنٹ کے حوالے سے, را کے کردار کے حوالے سے, تو اوباما صاحب نے کہا کہ منموہن سنگھ صاحب سے میری ملاقات ہوئی تھی, انہوں نے بھی آپ پہ ایک بڑی لمبی 4 شیٹ دی ہے کہ پاکستان کیسے پراکسی وار یا وہاں پہ ٹیررزم کر رہا ہے. میرے لیے ایک چیز ڈسٹربنس ایک اور ہے قاضی صاحب, کیا ہندوستان اور پاکستان کو ضرورت ہے کہ یہاں سے ہزاروں میل سفر کر کے امریکہ سے اپنے معاملات طے کروائیں, اپنی شکایتیں کریں؟ اسی پہ میں کمنٹ کرنا چاہتا ہوں, وہاں بیٹھ کے اپنے مسئلے نہیں حل کر سکتے. اسی پہ میں کمنٹ کرنا چاہتا ہوں, ضرورت ہے ہندوستان پاکستان کو. دیکھیں کبھی یہ کولمبیا کا اور بڑا ایشو ہے وینزویلا کا, کبھی آ کے کہا ہے نکولس مدورو نے ہمارا مسئلہ حل کروائیں. وائی وی آر آسکنگ دس ٹو دیم, کہ ہم دنیا کے نالائق ترین لوگ ہیں, مطلب ہماری لیڈرشپ جو ہے دونوں ملکوں کے, آپ بیٹھ جائیں کچھ گیو اینڈ ٹیک پہ, کہیں پہ ہندوستان فلیکسیبلٹی دکھائے, کہیں پاکستان فلیکسیبلٹی دکھائے, بیٹھ کے مسئلہ حل کر لیں. آپ 65 سالوں سے آپ نے پورے خطے کو آپ نے جنگ کے دہانے پہ بٹھایا ہے, نہ ہندوستان آرام میں ہے نہ پاکستان آرام میں ہے, اور دونوں لڑتے جا رہے ہیں اور مسلسل سارے وسائل ہمارے جنگ. صاحب ناراض نہ ہوئیے گا, صاحب ناراض نہ ہوئیے گا, ہم بڑا کرزئی کو ہم جو ہے آڑے ہاتھوں لیتے ہیں. اس نے کہہ دیا کہ بھائی یہ بند کرو, میں نہیں کرتا سائن, ہم سے تو وہی بہتر نکلا. بالکل قاضی صاحب بارگیننگ چپ ہو رہی ہے. یہ قاضی صاحب
وہ یہ تو bargaining chip بھی نہیں کرتے. یہ سیاستدان بڑے سمجھدار ہیں سر. میں تو اچھا وہ سٹوری رہ گئی دکھانا کچھ مارنا کچھ سو موٹو والی سٹوری رہ گئی پرسوں کریں گے. وہ امریکہ سے کوئی نئی ڈیل لینا چاہتے ہوں گے. جب تک امریکہ کی مداخلت ہم خود ہی اپنے معاملات سے ختم کریں گے تو ہم انڈیپینڈنٹلی کوئی فیصلے نہیں کر سکتے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. جی پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. ناظرین پروگرام کے لیے آپ ہمیں فیڈ بیک دیجیے. خبر@دنیا TV.tv پر اجازت دیجیے. اللہ حافظ.